अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के एडिटोरियल का आगाज़ करते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 206 से। और जब उससे कहा जाए कि अल्लाह से डर, तो तकब्बुर और तअस्सुब उसे गुनाह पर आमादा कर देता है। ऐसे के लिए बस जहन्नम ही है और यकीनन वो बदतरीन जगह है। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है इंटरेस्ट रेट हाइक, यानी कि शरह सूद में इजाफ़ा। आज का ये एडिटोरियल इकॉनमी से रिलेटेड है और कोई भी कंपेटिटिव एग्ज़ाम हो, आया कि सीएसएस हो या फिर पीएमएस, वहाँ पे इकॉनमी से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। तो इसलिए हम देख लेते हैं कि इस साल पीएमएस और सीएसएस में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए। पहला क्वेश्चन था प्राइस हाइक इन पाकिस्तान द वर्स्ट ऑफ ऑल वरीज। ये पीएमएस में सवाल पूछा गया, यानी कि ये क्वेश्चन इकॉनमी से रिलेटेड है। इसी तरह से दूसरा सवाल पूछा गया द इम्पैक्ट ऑफ रशियो यूक्रेनियन वार ऑन वर्ल्ड इकानमी, यानी कि दुनिया की इकानमी से रिलेटेड और पाकिस्तान की इकानमी से रिलेटेड दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो अगर आप इकानमी आपको अच्छी तरह से आती है तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगा कि ऐसे में आप कोई क्वेश्चन किस तरह से टैकल करेंगे। सीएसएस की अगर हम बात करें तो एक क्वेश्चन था एन एनालिसिस ऑफ कंसेप्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑफ मार्केट्स। ग्लोबलाइजेशन भी रिलेट कर रहा होता है इकानमी से। इसी तरह से ग्लोबल ट्रेड एंड ट्रेड पॉलिसीज़ ऑफ चाइना भी इकानमी से रिलेट कर रही हैं। और इसी तरह से अगर हम आगे देखें तो हमारे पास एक और क्वेश्चन है वर्ल्ड फूड सिस्टम्स द इकोनॉमिक्स ऑफ एग्रीकल्चर, ये भी इकानमी से रिलेटेड है। और ह्यूमन डेवलपमेंट एंड इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने सारे तकरीबन 4 क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि इकानमी से रिलेट कर रहे हैं। तो इसलिए अगर आप इकानमी पे काबू पा लेते हैं और इकानमी पे अच्छे तरह से आप प्रिपेयर कर लेते हैं तो आप अच्छे से डील कर सकते हैं इकानमी से रिलेटेड क्वेश्चन को। इसलिए मेरे जो एडिटोरियल्स हों, ओपिनियंस हों इकानमी से रिलेटेड, आप उनको एक अलग से फ़ोल्डर में सेव करते जाएं या आप उनको डाउनलोड कर लें या आप उनके नोट्स बना के लिख लें। और इसी तरह से सेम जो हमारे एडिटोरियल ओपिनियंस की हेडिंग होंगी लाइक इंटरेस्ट रेट हाइक, ये आप अपनी एक आउटलाइन में हेडिंग दे सकते हैं और इसके नीचे आप पूरा यही एडिटोरियल बेशक लिख लें। इसमें आपको आर्गूमेंट्स भी मिलेंगे, आपको सपोर्टिंग स्टेटमेंट्स भी मिलेंगी और इस तरह से आप अपने ऐसे को बहुत अच्छे तरह से डील कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि आज के एडिटोरियल में कौन कौन सी बातें हैं। द स्टेट बैंक डज़ नॉट सीम विलिंग टू लीव एनीथिंग टू चांस। ऐसा नज़र आता है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कोई भी चीज़ चांस के ऊपर, मौके के ऊपर नहीं छोड़ना चाहता। ऑन थर्सडे, जुमेरात वाले दिन, इट जैक्ड अप, इन्होंने स्टिमुलेट किया पॉलिसी रेट को जारहाना 125 बेसिस पॉइंट के ऊपर इन रिस्पांस टू द शॉकिंग इन्फ्लेशन प्रिंट फॉर जून। तो किस लिए इन्होंने इंक्रीज़ किया बेसिस पॉइंट को? क्योंकि जो महंगाई थी जून में वो बहुत ज़्यादा थी एंड ए ट्रेड डेफिसिट, और तिजारती खसारे के लिए इन्होंने इन पॉइंट्स को इंक्रीज़ किया जो कि बहुत तेज़ी से आउट ऑफ कंट्रोल हुआ है पिछले 2 महीनों में, और जो कि फिस्कल ईयर है हमारा जून के अंदर वो कंक्लूड भी हो चुका है। तो यहाँ पे अगर हम इसको कंप्लीट देखें तो जो हमारे पास एक्वा कलर है ये डिस्कोर्स मार्कर्स हैं, येलो कलर में हमारे पास डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग होते हैं और ग्रीन कलर में हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स को हाईलाइट करते हैं और रेड कलर में हम पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन करते हुए चलते हैं। होपफुली आपको ये तमाम चीज़ें याद होंगी क्योंकि हम काफ़ी अर्से बाद ये दोबारा से स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम अगर इस पूरे सेंटेंस को देखें तो हम ये कह सकते हैं कि स्टेट बैंक कोई भी चीज़ बाई चांस नहीं छोड़ना चाहता, इसीलिए उन्होंने जो पॉलिसी रेट है उसको जारहाना 125 पॉइंट बढ़ा दिया है। क्यों? किसके रिस्पांस में? महंगाई के रिस्पांस में और तिजारती खसारे के रिस्पांस में जो पिछले 2 महीनों में आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है। द रेट हाइक फॉलोड एंड अर्लियर 150 BPS जम्प्ड अनाउंस्ड इन मे। इसी तरह से मई के अंदर भी तकरीबन 150 बेसिस पॉइंट का इजाफा अनाउंस किया गया था, विच दो इंटेंडेड टू मॉडरेट डिमांड, जिसका मकसद ये था कि जो डिमांड है, जो सप्लाई डिमांड का एक ये साइकिल होता है, जो डिमांड है उसको मॉडरेट किया जाए, यानी कि एक मुतवाज़न सतह पे रखा जाए। सीम्स नॉट टू हैव हैड द डिज़ायर्ड इफ़ेक्ट, ऐसा नज़र आता है कि उसके जो इफ़ेक्ट थे, असरात थे जो चाह रही थी हुकूमत, वो हासिल नहीं किए जा सके। द बेंचमार्क रेट नाउ स्टैंड्स एट 15%। अब जो बेंचमार्क रेट है वो तकरीबन 15% है। डैश है, फ्लो ऑफ सेंटेंस ब्रेक करके बताया गया है कि ये सबसे ज़्यादा है नवंबर 2008 से लेके अब तक। नवंबर 2008 में क्यों सबसे ज़्यादा था? क्योंकि तब आपको अगर याद हो तो फिनंशियल क्राइसिस हुआ था जिसमें पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन ज़्यादा हो गई थी और रिसेशन देखने में आई थी मार्केट्स के अंदर। द एक्टिंग स्टेट बैंक गवर्नर, स्टेट बैंक के एक्टिंग गवर्नर हैं डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद,
میڈ اٹ کلیئر ایٹ پریس کانفرنس، ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے یہ واضح کیا ہے دیٹ دا سینٹرل بینک از کوائٹ کنسرنڈ اباؤٹ انفلیشن، کہ مہنگائی سے متعلق سینٹرل بینک کو کافی سارے تحفظات ہیں، خدشات ہیں، کیونکہ مہنگائی میں جو اضافہ ہے وہ 21.32% میں تک پہنچ چکا ہے جون کے اندر، جو کہ تقریباً 14 سال میں سب سے زیادہ ہے۔ ہی وارنڈ، انہوں نے متنبہ کیا دیٹ انفلیشن وڈ ریمین بٹوین 18% to 20% فار دی ایئر، کہ اس سال کے لیے جو مہنگائی ہے وہ 18 سے 20% کے درمیان رہے گی۔ بٹ دا اسٹیٹ بینک ول ٹرائی ٹو انشور، لیکن اسٹیٹ بینک یہ یقینی بنانے کی کوشش کرے گا دیٹ اٹ ڈز ناٹ رائز اینی فردر آن منتھ بیسس، کہ یہ جو انفلیشن ہے یہ منتھلی بیسس پہ انکریز نہ ہو، ایون اف دا ایئر آن ایئر نمبرز ریمین ایلیویٹڈ، اگرچہ کہ جو سالانہ نمبرز ہیں وہ زیادہ ہی رہیں۔ دا گورنر سیڈ، اور اس کے ساتھ گورنر نے یہ کہا ہی ایکسپیکٹس دا اکانمی ٹو گرو بٹوین 3% اینڈ 4% دس ایئر، وہ یہ توقع کر رہے ہیں کہ معیشت گرو کرے گی 3% سے لے کے 4% کے درمیان اس سال، وچ ہی ٹرمڈ اے ہیلدی لیول، انہوں نے کہا کہ یہ ایک صحت مندانہ لیول ہوگا، وچ ول کیپ انفلیشن ان چیک، جو کہ مہنگائی کو قابو میں رکھے گا۔ ہی آلسو ارجڈ دا گورنمنٹ، انہوں نے حکومت کو بھی ارج کیا ہے ٹو پروٹیکٹ دا پور، کہ جو غریب ہیں ان کا تحفظ کیا جائے تھرو ٹارگیٹڈ سبسڈیز، کہ جو سبسڈیز رعایات دی جاتی ہیں وہ ٹارگیٹ ہوں اور صرف غریب لوگوں کو دی جائیں، وائل آسکنگ دا پریویلیج، اور جو ویلدی رچ لوگ ہیں، امیر لوگ ہیں، ٹو پک اپ دا ٹیب فار اے چینج، وہ تبدیلی کے لیے تھوڑا سا خسارہ برداشت کر لیں۔ دا اسٹیٹ بینک ہیز چوزن دی ایگریسو روٹ، یہ جارحانہ راستہ اختیار کیا ہے اسٹیٹ بینک نے، ٹو برنگ انفلیشن ود ان رینج، تاکہ جو مہنگائی ہے اس کو ایک رینج کے اندر لایا جا سکے، بٹ اٹ ریمینس ٹو بی سین، لیکن یہ بھی دیکھنا باقی ہے، ویدر اٹ کین اچیو دا سافٹ لینڈنگ دیٹ اٹ از ایمنگ فار، کیا یہ وہ ٹارگیٹ اچیو کر پاتے ہیں جس کے لیے یہ ایم کر رہے ہیں۔ دا اسٹیٹ بینک چیف واز کوائٹ فرینک، اسٹیٹ بینک کے گورنر بہت زیادہ دوستانہ ایمیکیبل طریقے سے انہوں نے بتایا، انہوں نے یہ ایڈمٹ کیا دیٹ سینٹرل بینک چیفس آل اوور دی ورلڈ، کے جو اسٹیٹ بینکس ہیں، سینٹرل بینکس ہیں پوری دنیا کے اندر، ان کے چیفس جو ہیں وہ پریشان ہیں موجودہ مہنگائی کے بارے میں جو کہ ٹرینڈ کر رہی ہے، اینڈ سیمز انشور ٹو ہاؤ ٹو ٹیکل دا سچویشن، اور ان کو معلوم نہیں ہے کہ اس صورتحال کو وہ کس طرح سے ڈیل کریں۔ بوتھ لوکل اینڈ انٹرنیشنل آبزرورز، دونوں مقامی اور عالمی مشاہدین نے حال ہی میں اپنے خوف کا اظہار کیا ہے دیٹ اکانمیز مائٹ بی پشڈ انٹو ریسیشن، کہ جو معیشت ہے اس کو تنزلی کی جانب لے جایا جائے گا سینٹرل بینکس کی جانب سے، جن کے اندر یہ ذیل پایا جاتا ہے کہ وہ کنٹرول کریں انفلیشن کو، مہنگائی کو، انٹرسٹ ریٹس کو مزید ٹائٹر کر کے۔ دا پاکستانی گورنمنٹ مسٹ میک نیسیسری میکرو اکنامک ایڈجسٹمنٹس، پاکستانی حکومت کو ضروری میکرو اکنامک ایڈجسٹمنٹس کرنے ہوں گے۔ تو آج کا آپ کا جو کوسچن ہے وہ آپ نے اسٹڈی کرنا ہے میکرو اکنامک ایڈجسٹمنٹس کو، کیونکہ آپ کو جو چیزیں آپ خود سے اسٹڈی کریں گے وہ یاد رہیں گی، اور میکرو اکنامک ایڈجسٹمنٹ ایک امپورٹنٹ ٹاپک ہے، سو دیٹ دا پریشر ڈز ناٹ ریمین آن دا اسٹیٹ بینک، تاکہ جو تمام تر دباؤ ہے وہ صرف اسٹیٹ بینک کے اوپر نہ رہے، ٹو کنٹرول انفلیشن، مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے مانیٹری ٹائٹننگ کے ذریعے۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پہ انفلیشن ہیز بین کنسیڈریبلی آگمنٹڈ بائی فوڈ پرائسز، جو خوراک کی چیزیں ہیں، کھانے پینے کی اشیاء ہیں، ان کی جو مہنگائی ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، جو کہ 26% تک پہنچ چکی ہے سالانہ بیسس کے اوپر۔ ایز دا اسٹیٹ بینک گورنر پوائنٹڈ آؤٹ، جس طرح سے اسٹیٹ بینک کے گورنر نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے، سینٹرل بینک کین ناٹ رین ان فوڈ انفلیشن، سینٹرل بینک جو فوڈ کی مہنگائی ہے اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ یہاں پہ ہمارے پاس کالن ہے، کالن پریویس سینٹینس کو ایکسپلین کرے گا۔ اٹ از اپ ٹو دا گورنمنٹ، یہ اب حکومت کے اوپر ہے، ٹو بوسٹ اپ ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی، کہ وہ جو زرعی پیداوار ہے اس کو بڑھائیں، اینڈ میک شور، اور یقینی بنائیں، اینی پرابلمز ان دیئر ایگری سپلائی چین، کوئی بھی مسئلہ نہ ہو جو ان کی ایگریکلچر سپلائی چین ہے اس کے اندر، دیٹ کین ڈسرپٹ مارکیٹس، جو کہ مارکیٹ کو ڈسٹرب کر سکتی ہے، اور ریزالوڈ ان اے ٹائملی مینر، اور ان کو حل کیا جائے ٹائملی مینر کے اندر۔ تو امید ہے ان تمام چیزوں کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے، انفلیشن کو بھی، جو پرائس ہائک ہے اس کو بھی، اور انٹرسٹ ریٹ ہائک سے کس طرح سے پرائس ہائکس ہوتی ہیں، اور اسٹیٹ بینک ان کو کیسے کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اگر آپ کا کوئی کویشچن ہوتا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔